बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ख़वातीन खूबसूरत होती हैं, उनके नाम उनसे ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, पर बाज़ ख़वातीन ऐसी हैं कि जिनकी ज़िंदगी में भी उनके किस्से और कहानियाँ सुनाई जाती रहीं और उनके बारे में जो कई बातें हैं उनकी वफ़ात के बाद भी ज़िंदा हैं। खूबसूरती मिट जाती है और जो आपका अच्छा काम है वो कभी नहीं मिटता, वो यादों में सलामत रहता है। जिस खातून का मैं ज़िक्र करने लगा हूँ, ये खातून बगदाद से इनका ताल्लुक़ था और अब्बासी खलीफा हारून रशीद की मनपसंद अहलिया थी। ये 165 हिजरी में इनका निकाह हुआ और आप सोचिए, ज़ुबैदा के बारे में, मलका ज़ुबैदा की हम बात कर रहे हैं। मलका ज़ुबैदा के बारे में कहा जाता खूबसूरत बहुत थी, अक्लमंद बहुत थी, दाना, नेक दिल बहुत थी, रहम दिल थी। सबसे ज़्यादा ये है कि अल्लाह की राह पे ख़र्च करने में उनको बहुत सहूलत थी, यानी ही लव्स टू स्पेंड। और ये खूबी जिनको अता हो जाए, क्योंकि ख़वातीन और मर्दों में से बहुत से ऐसे बदकिस्मत होते हैं कि जैसे जैसे नेमतें बढ़ती हैं वैसे वैसे दिल छोटा होता जाता है। ज़ुबैदा के बारे में कहा जाता है कि एक दफ़ा इसने ख्वाब देखा जिसने उसको हिला के रख दिया। बुरा सा ख्वाब था और इसने अपनी एक खादमा से कहा कि बगदाद में उस शहर के बहुत बड़े आलिम थे, ताबई थे, यानी एक ताबई होते हैं जिसने सहाबी को देखा, एक तबा ताबई होते हैं जिसने ताबई को देखा। तो मोहम्मद इब्ने सिरीन इनका नाम था। अल्लाह ने इनको ख्वाबों की ऐसी शानदार जो तौजीह है या ताबीर है वो बताने का इल्म दिया हुआ था कि अक्ल दंग रह जाती है। जब उस खादमा ने जाके बताया कि मुझे ये ख्वाब आया है, तो मोहम्मद बिन सिरीन ने कहा कि बीबी, ये तो बहुत मुबारक ख्वाब है, लेकिन तेरी जो हालत है, तू तो खादमा लगती है, पर ये ख्वाब किसी खादमा को नहीं आ सकता। ताबीर मैं तुम्हें बताऊंगा, पर तब अगर तुम मुझे इसकी मालकन का नाम बताओ कि ये ख्वाब असल में देखा किसने है। तो खादमा वहाँ से महल में वापस आई, आके मलका ज़ुबैदा को बताया, तो मलका ने उसको अपना नाम बताने की इजाज़त दे दी। तो मोहम्मद इब्ने सिरीन ने ये ख्वाब सुनने के बाद कहा कि अपनी मलका को बताना कि खुशबख्ती उनके ऊपर निछावर होने वाली है, उनसे कोई इतना बड़ा काम होने वाला है कि जो रहती दुनिया तक उनको ज़िंदा रखेगा, याद रखेगा। खातिन हज़रात, ये जो काम जिसका मैं तज़किरा करने लगा हूँ, ये 1200 साल ज़िंदा रहा, लोगों को आसानी, राहत और फैज़ देता रहा, और उस काम का नाम भी नहर ज़ुबैदा था। हुआ ये कि 193 में खलीफा हारून रशीद फौत हो गए, ये कोई उनकी शादी के 27-28 साल के बाद। तो मलका ने उसी साल हज करने का सोचा। अच्छा, बादशाह हज करने जाते थे या मलका या शहज़ादे या गवर्नर, उस अहद में ये रिवाज था कि वो रास्ते में जगह जगह रुकते जाते, उनके साथ लोग होते, कासिद होते, गहरी निगाह वाले दानश्वर होते और लोगों के हालात ज़िंदगी उनसे बाखबर होते, नोट करते, लोगों के मसाइल थे वो नोट करते। तो रास्ते में जगह जगह मलका ज़ुबैदा ने देखा कि कहीं जानवर मरे पड़े, कहीं कुछ लोगों की बेगोरो कफन लाशें जिन पे ना उनका कफन था ना उनकी कब्र थी। ज़ाहिर है कहीं बेचारे अकेले जा रहे होंगे या काफ़िले में होंगे, तो अगर सब लोगों की बुरी हालत हो तो ऐसे में लोग फिर अनजान लोगों को छोड़ देते हैं रास्ते में। उसने पूछा ये क्या है, तो पता चला कि इस पूरे सफ़र में पानी मुयस्सर नहीं है। जब वो पहुंची मैदानी अरफात में, मुज़दलिफ़ा में, इन सारी जगहों पे, मक्का मुकरमा, तो पता चला वहाँ भी गुर्बत और कहत का आलम था और पानी इतना मुश्किल मिलता था और महंगा बहुत था। तो उसने गवर्नर को बुलाया, कहा ये क्या मजाक है, यहाँ तो अल्लाह के मेहमान आते हैं, ख़वातीन हैं, हजरात हैं, बच्चे हैं, पानी मुयस्सर नहीं है। तो उसने गवर्नर ने कहा इतनी दूर से पानी लाना पड़ता है, तो जो लोग गधों पे और घोड़ों पे पानी की मशकें लेके आते हैं तो ज़ाहिर है वो बहुत कम तादाद में होती हैं, वो आती हैं तो बहुत महंगी बिकती हैं, फिर भी ज़रूरत पूरी नहीं होती। तो हज के दौरान ही मलका ने बगदाद पैगाम भिजवाया और बगदाद से अपने जो इंजीनियर्स की टीम को बुलाया और कहा कि ये मसला है, मुझे इसका हल चाहिए, तुम सर जोड़ के बैठो और मुझे इस मसले का हल चाहिए। अब वो सब सर जोड़ के बैठे और उन्होंने जो मसले का हल दरियाफ्त किया वो ये था कि एक ही हल है, ताइफ से वहाँ वादी हुनैन है, तो वादी हुनैन वाहिद है जो पहाड़ी, ज़ाहिर है उसकी जगह है
وہاں جب بارش ہوتی ہے تو پانی محفوظ رہتا ہے، باقی تو سارا بنجر ویران علاقہ، خشک، یعنی پانی آئے بھی تو فوراً جذب ہو جاتا ہے۔ تو ایک تو پہاڑی سطح اونچی تھی، تو انہوں نے کہا اگر وادی حنین سے ہم کو نہر بنائیں اور اس کو لے کے جائیں پہاڑوں کے بیچ میں سے وہاں مزدلفہ تک، مکہ مکرمہ تک، اور تو یہ ممکن ہے، لیکن یہ اتنا مہنگا ہوگا کہ سوچ کے ہی انسان پریشان ہو جاتا ہے۔ تو جب یہ جواب سنا تو اس موقع پہ اللہ تعالیٰ نے ملکہ زبیدہ کی زبان سے ایک ایسا جواب نکالا، اس کو توفیق دی کہ سونے کے حرفوں سے لکھا جانے والا یہ جملہ ہے جو ایک خاتون نے کہا۔ اس نے کہا کہ اس نہر کو بنانے کے لیے اگر ہر کدال کی ایک ضرب پہ ایک سونے کا ریال مجھے دینا پڑے تو میں دوں گی، تم یہ بناؤ۔ تو پھر انسانی تاریخ کا وہ معجزہ ہوا، پہاڑوں میں سے 38 کلومیٹر لمبی یہ نہر بنی، وادی حنین سے اس کو ڈیزائن کیا گیا، اور بیچ میں ایک لکڑی کا ڈیم بنایا گیا۔ یعنی اس نہر کے جو کمال خوبصورتی یہ تھی کہ پانی کا ردم ظاہر اوپر سے چلتا تھا تو مسلسل فلو میں رہتا تھا، یہاں تک کہ مکہ مکرمہ میں اس پانی کو میدان عرفات میں پہنچا دیا گیا۔ وہاں بھی ایک طرح سے تالاب بنایا گیا کہ اس میں یہ پانی گرتا تھا، تالاب کے نیچے اس زمانے کی جو لیٹسٹ ٹیکنیک یا ٹیکنالوجی تھی، چونا پھر آ گیا، اس کی تہیں رکھی گئیں تاکہ پانی زمین میں جذب نہ ہو اور یہ نہر کا پانی لوگوں کو میسر آتا رہے۔ بیچ میں کہیں کہیں پہاڑوں کے اندر کھودا گیا، کہیں پہاڑوں کے بیچ میں سے نہر کو بنایا گیا، کہیں کریزیں بنائی گئیں، کریزیں جیسی ہمارے ہاں یہ بلوچستان میں بنائی جاتی ہیں زیر زمین۔ یہ معجزہ جو ایک ایسی خاتون کے وقت میں اللہ تعالیٰ نے لکھا جو اپنے رب کو راضی کرنا چاہتی تھی، اور رب نے اس کو خواب میں یہ پیغام دیا، اس نے بنایا۔ 1200 سال یہ نہر چلتی رہی، یعنی جو موجودہ سعودی حکمران ہیں 1950 تک اس نہر سے پانی آتا رہا۔ پھر لوگوں نے ظلم یہ کیا کہ بجلی آ گئی تو جگہ جگہ موٹریں لگا کے انہوں نے نہر کا پانی کھینچ لیا۔ اس بیچ میں سے جہاں جہاں کسی کی بستی آتی تھی، کسی کا گھر آتا تھا، جیسے ہمارے یہاں لوگ نہروں میں ڈاکے ڈالتے ہیں، آلموسٹ یہی تھا، تو جو حاجیوں کا پانی تھا تو بند ہو گیا اور نہر خشک ہو گئی۔ ابھی گورنمنٹ آف جو سعودی عربیہ ہے اس نے پورا ٹرسٹ بنایا ہے جو اس نہر کے باقیات کی حفاظت کرتا ہے۔ ملکہ نے یہ کیا کہ نہر کے آس پاس جتنے باغات تھے وہ سارے خرید لیے، زمینیں خریدیں، ان باغات میں ظاہر پھل ہونے لگا، وہ بھی اللہ کی راہ پہ خرچ ہوتا، مسافروں کو دیا جاتا ہے۔ ابھی گورنمنٹ نے وہ بھی اپنے قبضے میں لے لیا ہے اور اس ٹرسٹ کو دیا ہے۔ اچھا آپ یہ دیکھیں کہ جس کا دل مومن ہو میرا رب اس کے لیے بڑے کاموں کو آسان کرتا ہے۔ ملکہ زبیدہ فوت ہو گئیں پر نہر زبیدہ کا نام بھی زندہ ہے، کام بھی زندہ ہے۔ کوفہ سے مکہ تک سفر بہت مشکل ہوتا تھا، تو ملکہ زبیدہ نے وہاں ایک سڑک بنوائی، دریاب زبیدہ اس کا نام ہے، یہ شاہراہ زبیدہ آپ آج کی زبان میں کہہ لیں۔ تو وہاں سے بغداد سے کوفہ اور وہاں سے آنا یعنی ہزاروں لاکھوں لوگوں کے لیے وہ راستہ بھی آسان ہو گیا۔ جب بھی آپ اللہ کو راضی کرتے ہیں تو اس کی مخلوق کو فائدہ پہنچتا ہے، وہ بڑے بڑے فائدے ہوں، چھوٹے فائدے ہوں، اپنے ظرف کے مطابق ہوں، اپنی اوقات کے مطابق ہوں، آپ کو زندہ وہی رکھتے ہیں، آپ کو لوگوں کی یادوں میں، لوگوں کی دعاؤں میں زندہ وہی رکھتے ہیں۔ جس نے زبیدہ کی نہر سے پانی پیا ہوگا اس کی دعا، وہ لمحے سارے کے سارے مجسم ہوئے ہوں گے، اور قیامت کے دن جب لوگ سائے کو ترس رہے ہوں گے تو ایسی کتنی ہی ظاہر ایسی کم ہیں خواتین خوش بخت کہ جنہیں اختیار ملا، اقتدار ملا، جن کے پاس روپیہ پیسہ بھی آیا، پر انہوں نے اس کا غلط یا بے جا استعمال کرنے کی بجائے بیسٹ آف دا بیسٹ استعمال کیا۔ ایک محتاط اندازہ ہے کہ اس زمانے میں کوئی 38 لاکھ ریال اس پہ خرچ آئے تھے، یعنی یہ بہت بڑی رقم تھی جو خرچ آئی تھی۔ پر جب آپ کا دل ہو، جب آپ کا بخت ہو اور دونوں اکٹھے ہو جائیں تو پھر میرا رب آپ سے بڑے کام لے لیتا ہے اور آپ کے لیے آسان کر دیتا ہے۔ کبھی دعا تو ضرور کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بھی موقع دے کہ ہم بھی اس کی مخلوق کو کہیں نہ کہیں، وہ جو ہمارے کہا جاتا ہے نا، چاہ بنا، مسجد و تالاب بنا، کچھ نہ کچھ تو بناتے رہنا چاہیے جس میں لوگوں کو فائدہ ہوتا رہے اور آپ کا اور آپ کے پیاروں کا نام زندہ رہے، یہاں بھی اور اللہ کے یہاں بھی۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔